बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तारीख के पन्नों में कुछ ऐसी हस्तियां गुजरी हैं जिनकी खामोशी में भी एक जलाल होता था। उन्हें दुनिया बाबा अल्लाह दिता के नाम से जानती थी। वो दरवेश सिफ्त इंसान थे जिनके सामने बड़े बड़े सूरमाओं की ज़बानें गुंग हो जाती थी। उनका एक एक फिक्रा ज़मीर को झंझोड़ कर रख देता था। वो कभी मसलिहत से काम नहीं लेते थे, बल्कि सच को सच और झूठ को झूठ कहने का हौसला रखते थे। आइए सुनते हैं उनकी जिंदगी का वो सबक आमूज किस्सा। एक दफा का जिक्र है कि शहर के एक बहुत बड़े मगरूर सेठ ने एक शाही दावत रखी, जहां सिर्फ रेशमी लिबास पहनने वाले अमीरों और तोंद निकाले वजीरों को मदऊ किया गया था। बाबा अल्लाह दिता को जब पता चला तो वो भी अपनी फितरी सादगी के साथ वहां पहुंच गए। वही पुराने कपड़े, पांव में घिसी जूती और कंधे पर एक मैला सा परना। दरबार के दरवाजे पर खड़े पहरेदारों ने जब बाबा जी का ये हुलिया देखा तो उनके माथे पर बल आ गए। एक दरबान ने बाबा जी का रास्ता रोककर हकारत से देखा और तीखे लहजे में बोला, ओए बाबा, ये कोई लंगर खाना नहीं है। अपनी औकात देख और कहीं और जाकर अपना माथा रगड़। बाबा जी ने मुस्कुरा कर बड़े तहम्मुल से जवाब दिया, भाई, रिज़्क तो अल्लाह देता है, मैं तो बस इस दावत की रौनक देखने आया था। दूसरे दरबान को बहुत गुस्सा आया। उसने बाबा जी का बाजू पकड़ा और एक जोरदार धक्का देकर बोला, चल निकल यहां से। तेरे जैसे फकीरों की वजह से सेठ साहब की दावत बदनाम होती है। बाबा जी जमीन पर गिरते गिरते बचे, मगर उनके माथे पर शिकन तक न आई। वो खामोशी से उठे, अपने कपड़ों से मिट्टी झाड़ी और अपनी आंखों में एक पुरइसरार चमक लिए वहां से चल दिए। वो सीधे अपनी झोंपड़ी में पहुंचे, संदूक खोला और वह कदीम रेशमी जुब्बा निकाला जो कभी किसी बड़े आलम ने उन्हें तोहफे में दिया था। सर पर एक रोबदार पगड़ी सजाई, खुशबू लगाई और दोबारा उस दरबार की तरफ बड़े जाओ जलाल के साथ रवाना हो गए। अब बाबा जी दोबारा उस शाही दरबार के दरवाजे पर पहुंचे तो समा ही बदल चुका था। वही दरबान थे जो पहले धक्के दे रहे थे, अब झुककर जी आया नु कह रहे थे। बाबा जी की रेशमी पगड़ी और जुब्बे की चमक देखकर सेठ खुद इस्तकबाल के लिए दौड़ा आया। उसने बाबा जी का हाथ चूमा और बड़े अदब से उन्हें दरबार के सबसे ऊंचे तख्त पर बिठा दिया। खाने का वक्त हुआ तो खादमाओं ने सोने चांदी की थालियां बाबा जी के सामने सजा दी। थालियों से उठती गरम पुलाव की खुशबू और भुने गोश्त की लज्जत पूरे हाल में फैली हुई थी। सबकी नजरें बाबा जी पर थी कि वो पहला लुकमा उठाएं तो बाकी लोग भी शुरू करें। मगर बाबा जी ने एक ऐसा काम किया कि सबके हलक खुश्क पड़ गए। उन्होंने एक बोटी उठाई और अपने मुंह के बजाय अपने जुब्बे की चौड़ी जेब के पास ले गए और बड़े प्यार से, जैसे किसी बच्चे को पुचकारते हैं, बोले, ले भाई मेरे सोहने जुब्बे, ये तेरे हिस्से की बोटी है, इसे मजे से खा। फिर उन्होंने एक चम्मच भरकर जर्दा उठाया और उसे जुब्बे की आस्तीन पर मलते हुए कहने लगे, ओ मेरे प्यारे रेशम, ये मीठा भी तू ही खा, ये सब तेरी ही वजह से है। पूरे हाल में सुनाटा छा गया, जैसे किसी ने सबकी जुबानों पर ताले लगा दिए हों। लोग एक दूसरे की शक्लें देख रहे थे कि बाबा जी का दिमाग तो नहीं चल गया। सेठ का रंग पीला पड़ गया। उसने कांपती आवाज में पूछा, बाबा जी, ये आप क्या कर रहे हैं?
کہیں آپ کی طبیعت تو ٹھیک نہیں؟ بھلا یہ بے جان کپڑے بھی کبھی کھانا کھاتے ہیں؟ آپ اس رزق کو ضائع کر رہے ہیں۔ بابا جی نے جب سیٹھ کی وہ گھبراتی ہوئی آواز سنی تو ان کے لبوں پر ایک طنزیہ مسکراہٹ آئی۔ انہوں نے اپنے جبے سے ہاتھ اٹھایا اور اپنی عقابی نظریں سیدھی سیٹھ کی آنکھوں میں گاڑ دی۔ برے حال میں موجود سب لوگوں کا سانس رک گیا اور بابا جی گرجدار مگر ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولے، سیٹھ جی، تم پوچھتے ہو کہ کیا بے جان کپڑے بھی کھانا کھاتے ہیں؟ تو پھر ذرا اپنے دربانوں سے پوچھو جنہوں نے تھوڑی دیر پہلے مجھے دربار سے دھکے دے کر نکالا تھا۔ تب بھی میں یہی انسان تھا، یہی میرا جسم تھا اور یہی میری روح تھی، مگر تب میں نے یہ ریشمی جبہ نہیں پہنا تھا۔ تو تمہارے نزدیک میری کیا اوقات ہوئی؟ اب جب میں یہ بے جان ریشم اوڑھ کر آیا ہوں تو تم خود میرے استقبال کے لیے آگے بڑھے ہو۔ تم نے یہ دعوت میرے جیسے انسان کے لیے نہیں بلکہ ان چمکتے ہوئے کپڑوں کے لیے رکھی ہے۔ اگر تمہاری عزت اور مہمانی صرف اس لباس کے لیے ہے تو پھر سیٹھ جی، حق تو یہی بنتا ہے نا کہ کھانا بھی یہی لباس کھائے، میں کیوں کھاؤں؟ سیٹھ کے چہرے پر جیسے کسی نے زوردار تھپڑ مارا ہو۔ اس کا سر ندامت سے جھک گیا اور اس کی وہ ساری دولت کی چمک اور ریشم کی شوخی بابا جی کے ان چند جملوں کے سامنے راکھ ہو گئی تھی۔ وہ دربان جو پہلے شیر بن رہے تھے اب بھیگی بلی بنے زمین کی طرف دیکھ رہے تھے۔ بابا جی اٹھے، انہوں نے وہ قیمتی جبہ اتار کر وہیں رکھ دیا اور اپنے وہی پرانے سادہ اور میلے کپڑوں میں دربار سے باہر کی طرف چل دیے۔ جاتے جاتے ان کے قدموں کی چاپ مغروروں کے کانوں میں ہتھوڑے کی طرح بج رہی تھی۔ برے حال میں ایک ایسی خاموشی چھا گئی جیسے سب کو سام سونگ گیا ہو۔ سیٹھ اور تمام درباری شرم کے مارے پانی پانی ہو گئے۔ بابا جی نے آج ثابت کر دیا تھا کہ انسان کی اصل قیمت اس کے مہنگے کپڑوں سے نہیں بلکہ اس کے کردار اور اس کی سچی نیت سے ہوتی ہے۔ وہ دربار کی چکا چوند وہیں چھوڑ کر خاموشی سے باہر نکل گئے، مگر پیچھے ایک ایسا سبق چھوڑ گئے جو آج بھی تاریخ کے سینے پر زندہ ہے۔ دوستو، بابا اللہ دتا کی یہ کہانی ہمیں اس ابدی زندگی کی طرف لے جاتی ہے جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں واضح فرما دیا ہے۔ بے شک اللہ کے نزدیک تم میں سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو سب سے زیادہ پرہیزگار ہے، یعنی میرا رب تمہارے چہرے، تمہارے مال یا تمہارے ریشمی لباسوں کو نہیں دیکھتا بلکہ وہ تو تمہارے دلوں اور تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے۔ یاد رکھیے دوستو، جو عزت لباس سے ملے وہ لباس اترتے ہی ختم ہو جاتی ہے، مگر جو عزت اللہ کے نزدیک تقویٰ اور اچھے اخلاق سے ملے اسے کوئی نہیں چھین سکتا۔ کبھی کسی غریب یا سادہ حال انسان کو اس کے حلیے سے نہ توڑنا، کیونکہ کیا پتا جس کو تم کپڑوں کی وجہ سے دھتکار رہے ہو وہی اللہ کے دربار میں تم سے زیادہ معزز اور مقرب ہو۔ اللہ آپ